अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। ख़ातिन हज़रात, आपको एक पुरानी चीज़ सुनाने की कोशिश करता हूँ। चंद साल पहले की होती थी। आप ज़रा सुने उसको, फिर मैं आपसे बात करता हूँ। ये ज़रा सुनिएगा। याद आया कुछ? ये वो फैक्स मशीन होती थी जो हम यूज़ करते थे, और हमें सब लोग यूज़ करते थे। आपने भी की होगी, मैंने भी बहुत दफ़ा की। बल्कि मुझे तो याद है जब हमने जर्नलिज्म शुरू किया तो उस वक्त फैक्स के बगैर गुजारे नहीं होता था। तो हमारे जो अखबारात के जो ऑफिसेज होते थे उसमें भी एडिटर के कमरे में, न्यूज़ एडिटर के कमरे में ये एक सिलसिला चल रहा होता था। फैक्सेस आ रही होती थी और उस पे सारा काम शाम चल रहा होता था। और हमने भी किसी को कोई चीज़ भेजनी होती थी तो फिर हम फैक्स के जरिए उसको वो भेज देते थे। तो एक बहुत ही इंटेग्रल पार्ट ऑफ लाइफ था, खासतौर पे हम लोग जब जर्नलिज्म कर रहे थे तो उसमें तो हम बहुत ज़्यादा इसको इस्तेमाल करते थे। और बेसिकली तो 80s में हमने देखा कि ये बहुत इसका सिलसिला शुरू हुआ था। ये बनी तो ये 1843 में थी कहीं, और फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको टेक्नोलॉजी के ऊपर काम होता रहा। फिर हमने देखा कि इसको लिमिटेड लेवल पे यूज़ किया जाता रहा, लेकिन जो मैस लेवल है वो हमने देखा कि 70s और 80s में ख़ास तौर पे, और फिर 90s में ये सिलसिला बहुत ज़्यादा बढ़ गया। बल्कि मुझे याद है कि जब मैं अमेरिका में था और मैं लिखता था मुख्तलिफ न्यूज़पेपर्स के लिए, तो मैं जो भी कॉलम लिखता था मुझे याद है कि मैंने एक फैक्स मशीन घर पे रखी हुई थी। तो उस फैक्स मशीन से हम वहाँ से फैक्स करते थे। मुझे याद है नवाए वक्त के लिए भी इसी तरह रोज़नामा पाकिस्तान, फिर ख़ासतौर पे रोज़नामा जंग, मरहूम इरशाद हक़ानी साहब मेरे बहुत ही मोहतरम हमारे एडिटर थे, और बहुत ही नफीस इंसान थे और बहुत ही कमाल प्रोफेशनल थे। मैं वैसे उनके लिए रोज़ाना दुआ करता हूँ, इसलिए मुझे उनके साथ बड़ी एक मोहब्बत है। तो उनको मैं आर्टिकल जब भेजता था तो मैं उनकी फैक्स पे भेजता था। तो एक सिलसिला जो था फैक्स के साथ हम लोग अटैच्ड हुए हुए थे, और इट यूज्ड टू बी पार्ट ऑफ आवर लाइव्स, प्रोफेशनल लाइव्स। तो फिर आहिस्ता-आहिस्ता हमने देखा कि उसमें चेंजेज़ आनी शुरू हुई, और फिर टेक्नोलॉजी ने शक्लें बदलीं, करवटें बदलीं, और फिर मुख्तलिफ चीज़ें जो हम इस्तेमाल करते चले गए। और आजकल तो फैक्स कोई भी नहीं यूज़ करता। अभी तक हम देख रहे हैं जो कम्युनिकेशन के टूल्स हैं और मोड्स हैं, वो बहुत एडवांस भी हो गए हैं और चेंज भी हो गए हैं। और फिर अब फैक्स जैसी इतनी भारी भरकम मशीन कौन उठा के फिरता रहे? अब तो ईमेल करो या कुछ और करो, जो भी किसी के पास है, व्हाट्सएप करे या कुछ भी कर ले। तो अब कम्युनिकेशन मोड्स जो हैं वो चेंज हो गए हुए हैं, और आपको याद होगा इसको ज़ीरॉक्स भी कहते थे। 1964 में आई गेस, मेरा ख्याल है 1964 में ज़ीरॉक्स कॉर्पोरेशन जो थी उसने इसको पेटेंट करवा लिया था, और फिर उसको हम ज़ीरॉक्स भी कहते थे कि जाओ हम आपने क्या वो ज़ीरॉक्स कर दी है। तो ज़ीरॉक्स एक जो था वो वर्ड बन गया जिसके ज़रिए हम उसको यूज़ करते थे। फैक्स भी कह लेते थे और ज़ीरॉक्स भी कह लेते थे। अच्छा, अब मैं ये आपको बताता हूँ कि मैं आपको क्यों सुना रहा था और क्यों मैं ये बता रहा था। हुआ ये है कि अमेरिका में डिस्पाइट ऑल दिस प्रोग्रेस इन टेक्नोलॉजी, डिस्पाइट ऑल दीज एडवांसमेंट्स एंड स्टफ लाइक दैट, हम देख रहे हैं कि अमेरिका में अभी भी मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं वो पुरानी ही चल रही हैं। और ख़ास तौर पे आप ये देखिए कि जो CIA है, जो अमेरिका की बहुत बड़ी एजेंसी है, दुनिया की टॉप क्लास एजेंसी है, इंटेलिजेंस एजेंसी है, उसके जो तमाम प्रोसेसेस हैं, जो कम्युनिकेशंस हैं, जो भी उनकी क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन होती है, वो अभी तक फैक्स पे हो रही है। आप अंदाजा लगाएं, हैरानी वाली बात है ना? यानी आप व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं, आप सब कुछ दूसरे कोई सिग्नल कर रहा है, कोई कुछ और कर रहा है, ईमेल्स चल रही हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन CIA जो है, उसका जो दुनिया भर का ऑपरेशन है, वो जितनी भी क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन है, वो फैक्स मशीन्स के ऊपर कर रहे हैं। तो इस फैक्स मशीन का जो सिस्टम है, वो अभी तक चल रहा है अमेरिकी CIA के अंदर, और बड़ी कामयाबी से चल रहा था, क्योंकि अभी तक तो वो इसके ऊपर काम कर रहे थे और वो समझ रहे थे कि बहुत ज़्यादा रिलायबल है। लेकिन अब क्या हुआ है कि अब आके उन्होंने ये सोचा है
کہ اس فیکس مشین سے جان چھڑوا لی جائے، کیونکہ اب بہت ہو چکی اور لوگ اب مذاق اڑانا شروع ہو گئے ہیں سی آئی اے کا کہ بھئی آپ کیسی ایجنسی ہیں کہ ابھی تک ان کے جو کانٹریکٹرز، آپ کو پتہ ہے ان کے کانٹریکٹرز ہوتے ہیں، سب کانٹریکٹرز ہوتے ہیں، اور بہت زیادہ تعداد میں سب کانٹریکٹرز ان کے ہوتے ہیں، وہ ان کے ساتھ ظاہر کمیونیکیشن انہوں نے کرنی ہوتی ہے، پھر انڈیویجولز ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں، کئی ان کے مولز ہوتے ہیں، کئی ان کے جاسوس ہوتے ہیں، کئی ان کے آگے سے انہوں نے رکھے ہوئے ہوتے ہیں. جس طرح ابھی میں نے کل ہی سٹوری کی تھی افغانستان کے حوالے سے کہ افغانستان میں تقریباً کوئی 20-25 ہزار لوگ تو ہیں جو وہ ان کے پیرول پہ تھے، افغانی جو تھے. تو اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ کیسے کمیونیکیٹ کرتے ہیں؟ وہ پھر فیکسز کے ذریعے یا اس طرح ان کے ساتھ کمیونیکیشن میں آتے ہیں. تو اب انہوں نے یہ کہا ہے جی کہ اب یہ جو فیکس مشینز ہیں، بلکہ ان کے جو اس آپریشن کے انچارج ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ اب اسمتھسونین میں ہونی چاہیے تھی. اسمتھسونین کیا ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ واشنگٹن میں ایک سیریز آف نمبر آف جو میوزیمز ہیں وہ اسمتھسونین میوزیمز ہیں. اس میں اسپیس کا بھی ہے، اس میں دوسرے بھی ہیں، بے شمار میوزیمز ہیں جو کہ واشنگٹن ڈی سی میں ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو فیکس مشین ہے اس کو تو اب اسمتھسونین میوزیمز میں ہونا چاہیے تھا، لیکن ہم اس کو ابھی تک یوز کر رہے ہیں. لیکن ہوا یہ ہے کہ اب انہوں نے فائنلی یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے سی آئی اے نے کہ اب ہم اس کو یوز نہیں کریں گے. اب ہم ایک گرے میجک نامی جو پروگرام ہے وہ انہوں نے ڈیولپ کیا ہے، وہ اب ہم یوز کریں گے، جو کہ بہت ہی سیکیور ہوگا، اور اس میں ان کی جو ایجنسی کے جتنے بھی سیکرٹ انفارمیشن ہے وہ کسی نے بھی شیئر کرنی ہوگی، پرائیویٹ کانٹریکٹرز نے یا ان کے اپنے لوگوں نے، تو وہ اسی سسٹم کے تحت جو کہ گرے میجک کہلاتا ہے اس کے ذریعے کریں گے. اور یہ اس سمر سے یعنی آلموسٹ 1 مہینے 2 مہینے کے اندر اندر یہ جو نیا سسٹم ہے وہ شروع ہو جائے گا، اور اسی کے ذریعے پھر ساری جو کمیونیکیشن ہے وہ ہوگی. اور گرے میجک جو ہے اس کے اوپر کافی انہوں نے کام کر لیا ہوا ہے، اور اس کو ٹیسٹ بھی انہوں نے کر لیا ہوا ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جتنی بھی ہماری فیکس کے ذریعے جو کمیونیکیشن ہوتی تھی جو کہ سیکیور ہوتی تھی، وہی اب اس سسٹم کے ذریعے گرے میجک کے ذریعے ہوگی. کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارے لیے ایک بڑی ایمبیرسنگ سچویشن ہے کہ اب اس کو ہم ابھی تک یوز کر رہے ہیں، جا کے دنیا جو ہے وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. جو ایجنسی ہے سی آئی اے جو ادارہ ہے، اس کے تقریباً 100 سے زیادہ جو وینڈرز ہیں جو مختلف چیزیں ان کو پرووائڈ کرتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ جو پروگرام ہے گرے میجک وہ کام کرے گا، اور اس میں وہ ان کو مختلف چیزیں جو ہے وہ پرووائڈ کرتے رہیں گے. اور جہاں پہ ان کو مختلف پرائیویٹ سیکٹر کے مختلف لوگوں کے ساتھ کولیبریٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی تو وہ بھی اس میں اسی سسٹم کو یوز کر سکیں گے، اور اسی سسٹم کے تحت اپنے آپ کو ان کے ساتھ لنک کر سکیں گے. اب بیسیکلی ان کا مقصد یہ ہے کہ جو اس کا جو مقصد ہے وہ ڈائریکٹ کمیونیکیشن جو ہے اس کو، اور کولیبریشن گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے مختلف سطحوں کے اوپر، اس کو بھی وہ اس میں انوالو کریں گے گرے میجک کے ذریعے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک دیر آید درست آید والا معاملہ ہے. تو اس میں ہم دیکھیں گے کہ اس میں کیا سلسلہ چلتا ہے. لیکن یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ، ایک دلچسپ ڈیولپمنٹ تھی، میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر لیا جائے. امید ہے کہ اس کے علاوہ بھی مختلف چیزیں آئیں گی جو ہم اکثر شیئر کریں گے. اور تب تک کے لیے اجازت دیجیے. آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں، میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. پردن بتمائے خیش را تو دانی حساب کم و بیش را. مجھے اس رقصانہ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.